बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शेर अफजल मरवत ने खैबर पख्तूनख्वा की सियासत को इतना गर्म कर दिया है कि उसमें से भापें उठ रही हैं और उनके मुखालफिन की नींदें हराम हो चुकी हैं। इस पर बात करने के अलावा हम जिस तरह से खैबर मानेका की गैरत जागी है उस पर भी बात करेंगे। पीपल्स पार्टी कहाँ पे है? पीपल्स पार्टी पाकिस्तान से ट्रांसफ़र होकर दुबई जा बैठी है। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, आसफ अली जरदारी साहब वहाँ से बैठ के सियासी बयान दे रहे हैं। मुस्लिम लीग नून की सियासत मुंजमद हो चुकी है। इंतखाबात होंगे या नहीं होंगे, एक बार फिर गैर यकीनी सूरत हाल है। सबसे पहले बात कर लेते हैं शेर अफजल ने जिस तरह से खैबर पख्तूनख्वा की सियासत को गर्म कर दिया है। ये तो सबको पता है कि तहरीक इंसाफ किस तरह से ज़ेर इताब है। इसको वर्कर्स कन्वेंशन करने की इजाज़त दे दी जाती है लेकिन होने नहीं दिए जाते। इजाज़त देने या होने देने ना होने देने में बहुत ज़्यादा फ़र्क है। इजाज़त दे दी लेकिन कन्वेंशन नहीं होने दिए जा रहे। इसके बावजूद भी शेर अफजल मरवत की तरफ से खैबर पख्तूनख्वा में ये कोई तहरीक इंसाफ के बहुत बड़े लीडर नहीं है, बल्कि ये तो 4-5 महीने पहले इमरान खान की वकालत की वजह से सामने आए और जिस तरह से फिर इन्होंने इमरान खान के हवाले से कहा कि ये मेरे मुर्शिद हैं और उनकी वकालत भी कर रहे हैं, साथ साथ सियासत भी कर रहे हैं। उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा में 1, 2, 3, 4 ऊपर नीचे बहुत बड़े बड़े कन्वेंशन करवा दिए। कन्वेंशन क्या थे? कन्वेंशन ये होता है कि आपके वर्कर्स ने वहाँ पे आना होता है, लेकिन इन्होंने जो कन्वेंशन वहाँ पे करवाए हैं उसमें इतने ज़्यादा लोग आ गए कि ये कन्वेंशन बड़े बड़े जलसों में तब्दील हो गए। आपने देखा वो किस तरीके से लोग दौड़ते हुए भागते हुए जा रहे हैं। शेर अफजल मरवत ने खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ की तरफ से ऐसी गर्मा गर्मी पैदा कर दी। लोग जौक दर जौक भागे भागे इन कन्वेंशन में आ रहे हैं। ये भी बताया जा रहा है कि वहाँ पे पुलिस पूरी कोशिश करती है कि कन्वेंशन का इनेकाद ना हो सके। बल्कि कल तो ये भी कहा गया कि जिस तरह से कोहाट में कन्वेंशन होना था और उसमें शेर अफजल मरवत को जाने की इजाज़त भी नहीं दी गई, लेकिन उन्होंने अपना खिताब कर लिया, ऑनलाइन बात कर ली, तो वहाँ पे फायरिंग हुई है। इसके बावजूद भी लोग वहाँ पे चले गए, वहाँ पे मेला सजा दिया। तो ये किसके लिए लम्हा फ़िक्रिया हो सकता है जो तहरीक इंसाफ को दबाना चाहते हैं। उधर जहांगीर तरीन साहब की पार्टी का भी एक कन्वेंशन बल्कि जलसा पंजाब में हुआ, गुजरांवाला के करीब हुआ कामुकी में। उसमें कितने लोग गए? बहरहाल लोग गए या नहीं गए, उन्होंने भी अपना एक जलसा कर लिया, लेकिन यहाँ पे कोई कदगर नहीं है इनके जलसा करने में। मियां नवाज शरीफ साहब की पार्टी जलसा करे वो भी कर सकती है। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब भी कन्वेंशन वहीं पे कर रहे थे, लेकिन उनकी अपने अब्बा जी के साथ कोई तय-पड़ास हो गई और वो कन्वेंशन दरमियान में छोड़कर चले गए। वही इंटरव्यू वाला मामला। बिलावल भुट्टो जरदारी बार बार ये कह रहे थे कि ये बाबे, ये बूढ़े, ये 17, 71, 72 ये सियासत करने के काबिल नहीं रहे। ये घर बैठे हैं, मदरसे में बैठे, मस्जिद में बैठे, इबादत करें, लोगों की खिदमत करें। इन्होंने मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया। यही अल्फाज हैं बिलावल भुट्टो जरदारी के कि इनकी वजह से पाकिस्तान ने तरक्की नहीं की। ये आपस में लड़ाइयाँ करते हैं, एक दूसरे को गालियाँ देते हैं। हालांकि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब भी ऐसा ही कुछ सियासत में करते हैं। बहरहाल उनकी तरफ से जो कुछ कहा गया तो बिलावल भुट्टो जरदारी काया खिलाड़ी हैं। उन्होंने पहले ये कहा था कि बिलावल भुट्टो जरदारी वज़ीर आज़म के उम्मीदवार हैं। मैं चाहता हूँ कि मैं अपनी ज़िंदगी में इनको पाकिस्तान का वज़ीर आज़म देख लूँ, लेकिन उनको फिर हामिद मीर साहब के प्रोग्राम में ये कहना पड़ा। हामिद मीर साहब ने इंटरव्यू किया तो क्या इंटरव्यू तयशुदा था? तयशुदा सवालात थे, ये हामिद मीर साहब बता सकते हैं। मैं नहीं समझा कि ऐसे सवालात थे, लेकिन इसमें कोई शक नहीं है कि ये इंटरव्यू आसफ अली जरदारी साहब की ख्वाहिश पर हुआ है और वो बिलावल को जवाब देना चाहते थे कि मैं तजर्बाकार हूँ, आप नादान हो, आप छोटे हो, ज़ेर तरबियत हो। साथ उन्होंने ये भी कह दिया कि वज़ीर आज़म बनाने का फ़ैसला पार्टी की तरफ से किया जाएगा। तो इससे बिलावल भुट्टो जरदारी साहब नाराज़ हुए। कन्वेंशन खैबर पख्तूनख्वा में जो एक के ऊपर दूसरा हो रहा था छोड़कर दुबई में जाके बैठ गए। अब पीपल्स पार्टी के कुछ लीडरों की तरफ से कहा जा रहा है कि नहीं, इन दोनों के माबैन कोई इख्तलाफ नहीं है। इख्तलाफ इनके कहने से हो नहीं जाने, इनकी तरदीद से ख़त्म नहीं हो जाने, लेकिन इख्तलाफात खुद बोलते हैं। आसफ अली जरदारी साहब बोलते हैं, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब बोलते हैं। तो उससे अंदाज़ा होता है कि बाप बेटे में कितनी ज़्यादा दूरी पैदा हो चुकी है। हो सकता है बिलावल भुट्टो जरदारी की बजाय आसफ अली जरदारी साहब
خود کو ہی وزارت عظمیٰ کا امیدوار بنا کر سامنے لے آئیں۔ پہلے بھی ایسا ہو چکا ہے۔ صدارت کی باری آئی تو آصف علی زرداری صاحب نے اپنے آپ کو پیش کر دیا۔ وزیر اعظم اس لیے نہیں بن سکتے تھے کہ آصف علی زرداری صاحب، پرویز مشرف نے جو شرط لگا دی تھی کہ کسی بھی امیدوار کا، کسی بھی ایم این اے کا، کسی بھی ایم پی اے کا امیدوار کا بی اے ہونا ضروری ہے، کم از کم ایجوکیشن گریجویشن، آصف علی زرداری صاحب اس پر پورا نہیں اترتے تھے۔ جو بندہ اس وقت میرٹ پر نہیں آتا کہ وہ قومی اسمبلی یا صوبائی اسمبلی یا سینٹ کا ممبر بن جائے، وہ اس کو صدر بنا دیا گیا، وہ صدر بن گیا۔ تو آصف علی زرداری صاحب وزارت عظمیٰ کے خود بھی امیدوار ہو سکتے ہیں۔ ان کی طرف سے بڑی تیزی سے سرگرمیاں سیاسی نظر آنے لگیں۔ بلاول بھٹو زرداری کنونشن پہ کنونشن کرنے لگے، لیکن اب ان کی سرگرمیاں تقریباً معدوم ہو چکی ہیں۔ باقی پارٹی والے لیڈر اپنے اپنے گھروں میں بیٹھے ہیں، گھروں گھری ہیں۔ ادھر میاں نواز شریف صاحب کی سیاست منجمد ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ وہ کس طرح سے؟ انہوں نے ایک تو بہت بڑا جلسہ ان کے کہنے کے مطابق کر دیا تھا 21 اکتوبر کو، اس کے بعد ان کا کوئی ایسا جلسہ نظر نہیں آیا۔ بہرحال میاں نواز شریف صاحب سیاسی سرگرمیاں جاری رکھے ہوئے تھے۔ آج وہ پھر مری جا بیٹھے ہیں۔ مری میں 2-4 دن وہ قیام کریں گے۔ سیاست ٹھنڈی ہے۔ ٹھنڈی سیاست کیوں ہو گئی؟ کیونکہ انتخابات کا کسی کو اب بھی یقین نہیں ہے۔ قاضی فیصل صاحب کی طرف سے کہا گیا تھا کہ انتخابات ہوں گے، ضرور ہوں گے، 8 فروری کو ہوں گے، اس پر کوئی بات نہیں کرے گا۔ لیکن غیر یقینی ایسی ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کی پارٹی بالکل ٹھنڈ رکھ کے بیٹھی ہوئی ہے۔ کسی قسم کی کوئی سرگرمیاں نہیں ہیں۔ لوگوں سے ٹکٹوں کے لیے درخواستیں مانگی گئی ہیں، بس اتنا ہی ہوا۔ اس کے بعد کوئی کنونشن نہیں ہے، کوئی جلسہ نہیں ہے، کوئی بڑا اجلاس نہیں ہے۔ کہا گیا تھا کہ عمران خان نے جوڈیشل کمپلیکس میں پیش ہونا ہے، ان کو ہتھ کڑی لگا کر پیش کیا جائے گا۔ یہ کسی کی خواہش ہو سکتی ہے اور نامراد قسم کی خواہش ہو سکتی ہے۔ یہ پاکستان ہے، یہاں پہ کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ جو لوگ عمران خان کو ہاتھ کڑی لگوانا چاہتے ہیں، کیوں لگوانا چاہتے ہیں؟ ان کی تذلیل کے لیے، ان کی تصحیح کے لیے۔ کیا لوگ جو عمران خان کے ساتھ ہیں وہ اس کو برداشت کر لیں گے؟ اگر برداشت نہیں کریں گے تو وہ کیا کر سکتے ہیں؟ کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ لیکن مجھے نہیں لگتا کہ عمران خان کو ہتھ کڑی لگائی جائے گی۔ اگر ہتھ کڑی لگا لی جاتی ہے تو آپ کا قیدی ہے، آپ قیدی کے سر پر کپڑا ڈال دیں، اس کے سر پر بورا ڈال دیں، اس کو ہاتھ سے پکڑیں، پاؤں سے پکڑیں، جو بھی کرنا چاہتے ہیں آپ کے رحم و کرم پر ہوتا ہے۔ لیکن یہ کوئی بہادری، دلیری اور جرت نہیں ہے۔ بہرحال دیکھتے ہیں کہ عمران خان کو کوئی ہتھ کڑی لگاتا ہے یا نہیں لگاتا۔ اور اسلام آباد میں ہی آج فوری طور پر ایک اور کیس کی بھی سماعت ہونے لگی ہے۔ یہ خاور مانیکا صاحب کی طرف سے درج کروایا گیا کیس ہے چٹ منگنی پٹ ویا، آپ نے سنا ہوگا۔ یہ اسی کی ایک مثال ہے۔ ایک روز قبل ان کی طرف سے درخواست دی جاتی ہے، قدرت صاحب وہاں پہ جج ہیں، ان کی طرف سے فوری طور پر اس کی سماعت کا حکم جاری کر دیا جاتا ہے۔ تو آج اس کیس کی سماعت ہو رہی ہے۔ خاور مانیکا صاحب نے، ہم تو یہ سمجھے تھے کہ عدت کیس کا مدعی محمد حنیف بیٹھ گیا ہے، جبکہ خاور مانیکا کو گواہ کے طور پر تیار کیا گیا تھا۔ انہوں نے ایک ٹی وی انٹرویو دیا تھا، تو ہم تو یہ سمجھے تھے، لیکن اب یہ نظر آیا کہ اصل مدعی تو خاور مانیکا صاحب ہیں۔ ان پر کیا جادو کیا گیا ہے؟ پہلے انہوں نے کہا تھا کہ میں نے آج تک بشرا بی بی جیسی پاک باز، پاک دامن عورت نہیں دیکھی، بیوی نہیں دیکھی۔ عمران خان بھلے آدمی ہیں، ان پر الزامات لگانے والے یہ ہیں وہ ہیں، اس طرح کا انہوں نے باقاعدہ انٹرویو دیا تھا۔ لیکن ان پر کیا تلسم چلایا گیا، کیا جادو ہوا، کس وہ سحر میں آ گئے، کیسے وہ ہپناٹائز ہو گئے۔ آج وہ ایک درخواست اور لے کر چل گئے ہیں۔ انہوں نے بڑی غیرت مندی کا مظاہرہ کیا ہے۔ اپنی درخواست میں کہتے ہیں کہ عمران خان اور میری بیوی کے مابین شادی سے پہلے، ان کی شادی سے پہلے جب بشرا بی بی ان کی اہلیہ تھی، ان کے مابین ناجائز تعلقات تھے۔ یہ خاور مانیکا صاحب کہتے ہیں کس کے بارے میں؟ اپنی اس اہلیہ کے بارے میں جن کو انہوں نے کہا تھا کہ یہ وہ پاک دامن ہے اور ان کے 5 بچوں کی ماں ہے۔ تو یہ الزام ان کی طرف سے لگایا جا رہا ہے۔ ساتھ یہ بھی کہتے ہیں کہ میری غیر موجودگی میں عمران خان میرے گھر آتے تھے، زلفی بخاری بھی ایک دن میرے گھر میں بیٹھا ہوا تھا۔ یہ سارا کچھ انہوں نے اپنی درخواست میں کہا ہے۔ خاور مانیکا صاحب کے 2 بیانات سامنے آ چکے ہیں۔ ایک تو وہ بیان ہے جس میں وہ کہتے ہیں کہ بشرا بی بی پاک دامن ہیں، عمران خان بھلے آدمی ہیں، ان پر جو الزام لگائے گا میں اس کے خلاف عدالت میں جاؤں گا۔ یہ باقاعدہ انہوں نے دا نیوز کے بارے میں ان دنوں کہا تھا جب طلاق نئی ہوئی تھی اور عمران خان کی بشرا بی بی سے شادی ہو گئی تھی۔ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ عدت کے بعد عمران خان نے شادی کی ہے، حالانکہ ایسے بیانات کی ان کو ضرورت نہیں تھی۔ آج وہ اس کے بالکل
उलट कह रहे हैं। वो उस मौके पर सच बोल रहे होंगे या आज सच बोल रहे हैं। वो उस मौके पर किसके कहने पर बात कर रहे थे, आज किसके कहने पर बयानात दे रहे हैं। लेकिन दोनों बयानात में बिल्कुल 180 डिग्री तजाद है। तो खबर मानेका साहब ने झूठ बोला है, यकीनी तौर पर झूठ बोला है। अब झूठ बोला है या फिर उन दोनों ने झूठ बोला होगा। तो ऐसे फास्को फाजर को किस तरह से अदालतें इंटरटेन कर सकती हैं। बहरहाल उनकी तरफ से इमरान खान पर ऐसा इल्ज़ाम लगाया गया है, अगर ये साबित हो जाता है तो जो सज़ा बनती है वो सोचकर ही इंसान के रोंगटे खड़े हो जाते हैं, इंसान पर लर्ज़ा तारी हो जाता है। खबर मानेका साहब की तरफ से एक गवाह पेश किया गया है कि इसने आंखों से देखा है। 4 गवाहों की वैसे ज़रूरत होती है, लेकिन 3 गवाहों को तलब किया गया है अदालत में। खबर मानेका साहब अपना केस कैसे साबित करते हैं, अगर ये साबित हो जाता है तो फिर कैसी सज़ा दी जा सकती है। अगर साबित नहीं होता, जैसा कि खबर मानेका साहब फासिक और फाजर साबित हो चुके हैं अपने एक झूठ की वजह से, वो वाला झूठ या आज वाला झूठ, अगर वो अपने इसके बावजूद भी अगर वो अपना केस साबित नहीं कर सकते तो फिर इन पर भी हद होगी, हद लागू होगी। कज़फ़ की हद वो बहतान की सूरत में होती है, उसकी कितनी सज़ा है उलमा इकराम से इस बारे में पूछेंगे। इसके साथ इजाज़त दीजिए, देखते हैं इमरान खान को आज हथकड़ी में पेश किया जाता है या फिर बगैर हथकड़ी के पेश किया जाता है। हो सकता है कि इमरान खान को जुडिशल कॉम्प्लेक्स में लाया ही ना जाए, कोई और तरीक़ाकार सामने आ जाए। अल्लाह हाफ़िज़।